सुप्रीम कोर्ट में आज चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में जस्टिस इरफान सादत खान और जस्टिस नईम अख्तर आवान पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच ने फैजाबाद धरना नजरसानी केस के समाअत की। अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान आवान ने सुप्रीम कोर्ट में फैजाबाद धरना इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट पढ़कर सुनाई। इंक्वायरी कमीशन रिपोर्ट गैर मुस्तनद होने पर चीफ जस्टिस ने बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि कमीशन ने कोई फाइंडिंग दी, ना ही मुल्क के होने वाले नुकसान पर कुछ लिखा। कमीशन को जो काम दिया वो नहीं किया, बाकी पूरे पाकिस्तान को ठीक करने की बातें लिखती। लगता है कमीशन का मैंडेट फैज हमीद को बरी करना था। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने रिमार्क्स दिए कि बज़ाहिर कमीशन ने यह रिपोर्ट फैज हमीद के बयान की बुनियाद पर तैयार की है। कमीशन कह रहा है जो कर रहे हैं वो जिम्मेदार नहीं बल्कि पंजाब हुकूमत जिम्मेदार है। कमीशन ने यह नहीं बताया कि हल्फ की खिलाफ वर्जी किसने की। कमीशन ने क्या लिखा है? इंक्वायरी रिपोर्ट में ABC ही लिख देते। चीफ जस्टिस ने आज के हुक्मनामे में इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट को टर्म्स ऑफ रेफरेंस से हटकर करार देते हुए कहा कि कमीशन रिपोर्ट TORs पर पूरी नहीं उतरती। हैरानी की बात है कि तहरीके लब्बैक के किसी रुकन का बयान रिकॉर्ड नहीं किया गया। कमीशन की रिपोर्ट में सुबाइयत की झलक नजर आती है। लगता है इंक्वायरी कमीशन को पंजाब हुकूमत से कोई बोझ है। चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल से मुकालमा करते हुए कहा कि क्या विफाकी हुकूमत इस रिपोर्ट को कबूल करती है, जिस पर अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया कि मैं इस पर विफाकी हुकूमत से हिदायत लूंगा। चीफ जस्टिस ने इस्तिफसार किया कि क्या कमीशन ने फैज हमीद को तलब किया था, जिस पर अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया कि मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक फैज हमीद ने तहरीरी जवाब भेजा था। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि आउट ऑफ वे जाकर इस जेंटलमैन को रिपोर्ट में बरी क्यों किया जा रहा है। कमीशन फैज हमीद और अबसार आलम को आमने सामने करता तो जरा हो जाती। ये रिपोर्ट बहुत मायूस कुन है। अगर 2019 वाले फैसले पर अमल करते तो शायद 9 मई के वाकयात भी न होते। जस्टिस इरफान सादत खान ने कहा कि इंक्वायरी कमीशन ने सारा नजला पंजाब हुकूमत पर गिरा दिया है। चीफ जस्टिस ने इस्तिफसार किया कि क्या कमीशन को इंक्वायरी के लिए कोई रकम भी दी गई, जिस पर अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि कमीशन को अदायगी की गई है मगर असल रकम अभी नहीं बता सकता। समाअत के दौरान कमीशन के 3 मेंबरान में से कोई भी अदालत में पेश नहीं हुआ। इंक्वायरी कमीशन ने अपनी रिपोर्ट में इंटेलिजेंस के काम को मुनज़्ज़म करने के लिए कानून साजी और कवायद ज़वाबित का मुसव्वदा तैयार करने, पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी के खिलाफ जीरो टॉलरेंस, सोशल मीडिया की निगरानी जैसी सिफारिशात दी थी। मगर अब इन सिफारिशात पर अमल दरामद तो दूर की बात है, खुद इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट पर ही सवालिया निशान लग चुका है। इसी पर गुफ्तगू करेंगे कि हासिल वसूल क्या हुआ। पैनल में हमारे साथ हैं हसन निसार, अबसार आलम, ज़ैगम खान और शहजाद चौधरी। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। फैजाबाद धरना इंक्वायरी कमीशन रिपोर्ट पर सवालिया निशान। रिपोर्ट TORs के मुताबिक नहीं। लगता है कमीशन का मैंडेट फैज हमीद को बरी करना था। चीफ जस्टिस पाकिस्तान, क्या हुकूमती कमीशन की रिपोर्ट महज खानापुरी है? अबसार साहब, आपकी जानिब आऊंगी सबसे पहले। आप खुद भी आज मौजूद थे इस समाअत के दौरान। क्या लगता है, आला अदालत मुतमईन हुई इस रिपोर्ट से? हुकूमत अभी तक इसको ऑन करने को तैयार नहीं है। चीफ जस्टिस साहब कह रहे हैं खुले दिल से सुनना चाहेंगे कि अगर कमीशन मेंबर्स भी आए ये बेल मुंडे चढ़ेगी। देखिए, मैं एक बात आपको कहना चाहता हूँ शुरू में कि मैं ज़ाहिर है इस केस में एक पार्टी हूँ और मेरा एक चल रहा है बात भी वहाँ पे। तो आज का जो ये वाला जो सेगमेंट है, इसका जो मेरा ज़्यादातर टाइम है, मैं चाहता हूँ मेरे पार्टिसिपेंट्स इस पे, मेरे मुअज़्ज़ज़ जो दोस्त हैं दूसरे एनालिस्ट, वो इस पे ज़्यादा बात करें। मैं सिर्फ एक बात आपसे, आपने जो एक लफ्ज़ बोला हासिल वसूल अपने इंट्रो में, उस पर मैं बात करना चाहता हूँ क्योंकि मुझे वहाँ बहुत सारे कोर्ट रिपोर्टर्स भी आज इनसे बार बार बात होती रही। एक ही सवाल था सबके जहन पे और मैं समझती हूँ ये पूरी कौम के जहन पे सवाल है और इस सवाल को हमें अपना एक कौमी मसला समझना चाहिए इस तरह से कि लोगों का निज़ाम पे एतबार नहीं है। सब यही पूछते हैं कि जी ये जो कुछ हो रहा है, ये जो कुछ हो रहा है, किसी भी आप मामले में उठा के देख लें, PIA की प्राइवेटाइजेशन देख लें, गंदम का बहरान देख लें, ये सुप्रीम कोर्ट में ये वाला केस देख लें, या दूसरा जो आज केस था वो रिजर्व सीट्स वाला वो देख लें। लोग यही एक दूसरे से पूछते हैं हासिल वसूल क्या है, निकलेगा क्या इसमें से। तो मेरी सिर्फ उन सब बातों का जवाब सिर्फ ये है कि ये हमारा वतन है, हमने यहाँ रहना है, इसलिए हमें यहाँ के हालात खुद बेहतर करने पड़ेंगे, बाहर से कोई आके नहीं करेगा। हम अपनी अपनी कैपेसिटी में, मीडिया में हो, जुडिशरी में हो, GHQ में हो, सियासत में हो, पार्लियामेंट में हो, कहीं भी हो, हम अपने अपने तौर पे जो भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं हमें वो करना चाहिए, चाहे वो छोटे लेवल पे हो या बड़े लेवल पे। और यही मेरा जवाब आपको भी है, उन तमाम रिपोर्टर्स को भी। और जहाँ तक निज़ाम का या निज़ाम को चलाने वालों का ताल्लुक है, एक शख्स या एक छोटा सा गिरोह सब कुछ नहीं कर पाएगा।
قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو کچھ کیا, ان کے ساتھ معزز بینچ نے جو کچھ بھی وہ ان کے پاس اختیار ہیں, میرا خیال ہے وہ اس کے مطابق کر رہے ہیں. اس سے بہت زیادہ ان سے ڈیمانڈ کرنا, ایکسپیکٹ کرنا کہ وہ اپنے آئینی اور قانونی دائرے سے باہر نکل کے کچھ کریں, یہ مناسب نہیں ہے. پارلیمنٹ کو بھی اپنا کام کرنا چاہیے, حکومت کو بھی کرنا چاہیے, میڈیا کو بھی کرنا چاہیے, جوڈیشری جتنا کر سکتی ہے کر رہی. اور اٹارنی جنرل میں سمجھتا ہوں انہوں نے بہت ہی پازیٹیو انڈیپینڈنٹ ویو دیا آج, حالانکہ وہ حکومت کے نمائندے ہیں, لیکن انہوں نے یہ کہا کہ ان کی رائے میں یہ کمیشن رپورٹ میں کوئی سبسٹنس نہیں ہے. تو یہ جو ایک پازیٹیو وائبس مجھے ملا ہے وہاں سے, حالانکہ مجھے بہت زیادہ کوئی امید یا ایکسپیکٹیشن نہیں ہے کہ کوئی ایسا انقلاب نہیں آ جائے گا, لیکن ہم اگر آگے بڑھ رہے ہیں سفر, بیبی سٹیپ بھی لیے جا رہے ہیں آگے, تو یہی ہماری کامیابی اور اسی میں ہماری سروائیول ہے. باقی میں جو معزز ساتھی ہیں وہ اس پہ زیادہ درست ہو گیا. حسن نثار صاحب, ایک فیصلہ 5 سال پہلے آتا ہے عدالت سے اور بڑا اہم معاملہ تھا فیض آباد دھرنا, ملک کو نقصان بھی بہت ہوا. کمیشن بنتا ہے, 6 مہینے تک قریباً کمیشن کی یہ رپورٹ آتی ہے. اب رپورٹ پر سوالیہ نشان خود اعلیٰ عدالت لگا رہی ہے. ساری مشق سے ملک و قوم کو کیا فائدہ ہوا؟ کیا ہم بیبی سٹیپس لے کر آگے بڑھ رہے ہیں, ہم جہاں تھے وہیں کھڑے ہیں, یا پیچھے کا سفر کر رہے ہیں؟ پیچھے کا وہ منیر نیازی کا شعر یاد آیا مجھے کہ کیا ہے وہ, منیر اس ملک پہ آصف کا سایہ ہے یا کیا ہے, کہ حرکت تیز تر ہے اور سفر آہستہ آہستہ. تو میں منیر صاحب کو اللہ بخشے چھیڑا کرتا تھا کہ یہ شاعری میں فٹ نہیں ہوتا تھا, ورنہ سفر تو خانجی یہ ریورس کا ہے. اچھا, اب آپ نے کہا کہ محض خانہ پوری ہے, تو عائشہ ایک بات آپ ذہن میں رکھیں, ابھی وطن سے رکھیں آپ, یہ ابھی ابصار صاحب ٹھیک کہہ رہے تھے اپنی جگہ پہ کہ یہ ہمارا وطن ہے, یہ یوں ہے وہ ہیں, تو ٹھیک ہے. اس ملک کی 90-95% بھوک مرتی آبادی سے پوچھیں, وہ مکمل طور پہ ڈسولوشن ہو چکے ہیں. اس ملک کا یہ حال اس لیے ہے کہ سینس آف بیلونگنگ ختم ہو چکی ہے یہاں. اچھا, یہ جو آپ نے کہا خانہ پوری, تو یہ تو ہماری پہچان ہے, یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کی پہچان ہے. فال آف ڈھاکہ سے لے کے تو حدود الرحمان کمیشن, تو فلانے تو ٹمکانے, تو ٹیٹیاں میٹیاں, کیا تاریخ ہے آپ کی. اچھا, سو ہماری ایک پہچان ہے خانہ خرابی, دوسری ہے خانہ پوری, نتیجہ خانہ بربادی جو مسلسل جاری ہے, اور کب تک جاری رہے گی, کب بند ہوگی, کیسے بند ہوگی, یہ میں نہیں جانتا, لیکن ریکارڈ پہ رہے. ابصار عالم صاحب کی میں یہ جو ایک امید افزا, ٹھیک ہے اچھی بات ہے, مجھے پتا ہے یاسیت اچھی چیز نہیں ہوتی, لیکن نو, I don't have any hope, قطعاً نہیں. یہ آس امید لگائیں, اچھی بات ہے, میرا اپنا مزاج ہے. ویسے حسن صاحب, امید ہی زندگی ہوتی ہے. ابصار صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ یہ ڈائلوگ ہیں, یہ خانہ پوری نہیں ہے آج کی. جی دیکھیے, آج جو کچھ ہوا ہے نا سپریم کورٹ میں, یہ خانہ پوری نہیں ہے, یہ میں آپ کو یقین دلا سکتا ہوں. یہ سٹیپ فارورڈ ہے انشاءاللہ. اس پہ سے حکومت نے کمیشن بنانا تھا. ایک منٹ, یہ جو ہے نا کہ امید ہی زندگی ہے, فلانا ہے, یہ ربش ہے. جب ڈاکٹرز ہینڈز اپ کر دیتے ہیں نا, تو ورسا کہتے ہیں, یہ جو ٹوٹیاں لگی ہوئی ہیں اسے کیا کہتے ہیں وہ انگریزی میں؟ ابصار صاحب ان کی کہندے وہ کلینکلی پتہ نہیں انہوں زندہ رکھنے لی کیتا ہے, ٹوٹیاں کہتے ہیں ڈاکٹرز نہیں ہینڈز اپ کر دیتے, لال پوری ٹوٹیاں کہتے ہیں ان کو. ہاں, آٹومنس نے نہیں ہینڈز اپ کیے. دعا معجزے بھی تو ہوتے ہیں کبھی, ہاں دعائیں قبول بس کنڈکٹر, ہاں مغل چاہیے نا, ہینڈز اپ چپیڑے ٹوٹے, محنت کرتے رہے, محنت تو کرنی چاہیے. 76 سال میں جو, ہاں تو وہ آپ کرتے رہے ماشاءاللہ, 76 سال سے محنت کر رہے ہیں, جی نتیجہ سامنے ہے. چلیں کوئی بات نہیں, ایک جنریشن, اگلی جنریشن آگے اور کرے گی. درست ہو گیا. شہزاد صاحب 2019 کا فیصلہ, وزیر اعظم عمران خان, شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بنے, پھر نگران حکومت میں کاکڑ صاحب آئے, اب دوبارہ شہباز شریف صاحب موجود ہیں.
کیا فیض آباد دھرنا کے اس فیصلے پر عمل درآمد کرنا حکومتوں کے بس سے باہر ہے؟ ناممکن بات عدالت نے حکومت سے کہہ دی، یا یہ رپورٹ جو بنانے کے لیے ایک کمیشن بنانے کا کہا گیا، کوئی حکومت ایسے لوگ نہ ڈھونڈ پائی کہ ایسی رپورٹ ہوتی کہ عدالت کے ٹرمز آف ریفرنسز کے جواب مل جاتے؟